जी नाज़रीन, एक मरतबा फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, उर्दू के हवाले से हम बात करेंगे। उर्दू ज़बान पाकिस्तान की नेशनल लैंग्वेज हमेशा से रही, लेकिन 1973 के कानून के मुताबिक उर्दू को 15 साल के बाद नाफिज करना था अंग्रेजी की जगह पर पाकिस्तान की सरकारी ज़बान के तहत, लेकिन ये फैसला ना हो सका। फिर हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में रिसेंटली इस केस को टेकअप किया गया और आज काफ़ी समातों के बाद फाइनली इस केस का फैसला हमारे सामने आता है और उर्दू को नाफिजुल अमल करार दिया जाता है पाकिस्तान की सरकारी ज़बान के लिहाज से। अब जो मोटी मोटी चेंजेस जो आएंगी देखने को हमें मिलेंगी। सबसे पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और दीगर हमारे जितने भी आला ओहदेदारान हैं, अब उनकी तकारीर आप उर्दू में सुना करेंगे, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी। इसके साथ साथ HEC की तरफ से सर्कुलर भी जारी किया गया है, जिसके मुताबिक तमाम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी अब उर्दू ज़बान जो है उसको नाफिज किया जाएगा और यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट्स जो हैं, उनके जो एकेडमिक्स के जितना भी लिटरेचर और जो भी स्टाफ होता है वो सारे का सारा उर्दू ज़बान में होगा। और इसके अलावा सरकारी जो हमारी कॉरेस्पॉन्डेंस होती है मुख्तलिफ इदारों की आपसी, वो भी उर्दू में होगी। मुकाबले का जो इम्तिहान है जिसे CSS कहते हैं वो भी अब उर्दू में होगा। इसके अलावा दीगर भी जितनी चीज़ें हैं वो उर्दू में होंगी। मैं जो फैसला आया है उसके 9 बेसिकली नुकात हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत जिनसे मुतालिक जारी किया, मैं वो पढ़ना चाहूंगी। सबसे पहले ये जी कि आर्टिकल 251 के अहकामात को बिला गैर जरूरी ताखीर फौरन नाफिज किया जाए। दूसरा, जो मियाद 6 जुलाई के मरासले में मुकर्रर की गई और जो खुद हुकूमत ने मुकर्रर की है उसकी हर हाल में पाबंदी की जाए। तीसरा, कौमी ज़बान के रस्मुल ख़त में यकसानियत पैदा करने के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतें बाहमी हम आहंगी पैदा करें। चौथा, 3 माह के अंदर अंदर वफाकी और सूबाई कवानीन का कौमी ज़बान में तर्जुमा कर लिया जाए। पांचवा, बगैर किसी गैर जरूरी ताखीर के निगरानी करने और बाहमी रब्त कायम करने वाले इदारे आर्टिकल 251 नाफिज करें। छठा, पाकिस्तानी सतह पर मुकाबले के इम्तिहान में कौमी ज़बान के इस्तेमाल बारे हुकूमती इदारों की सिफारिशात पर अमल किया जाए। सातवां, इन अदालती फैसलों का जो अवामी मफाद से ताल्लुक रखते हो या जो आर्टिकल 189 के तहत उसूल कानून की वजाहत करते हो लाजमन उर्दू में तर्जुमा करवाया जाए। आठवां, शहरियों के कानूनी हुकूक के नफाज के लिए अदालती मुकदमात में सरकारी महकमे अपने जवाबात उर्दू में पेश करें। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, फैसले के इजरा के बाद अगर कोई सरकारी इदारा या अहलकार आर्टिकल 251 के खिलाफ वर्जी जारी रखेगा तो उसके खिलाफ कानूनी चाराजोई की जाएगी। नाज़रीन, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल बेंच ने 3 रुकनी बेंच ने अपना फैसला तो दे दिया, लेकिन मैं आज जरा ये बात करना चाहूंगी कि कितना प्रैक्टिकल फैसला है, ये नाफिजुल अमल भी है या हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो कानून साज असेंबली है, उसको कुछ अमेंडमेंट इसमें करनी पड़ेगी, क्योंकि कितना मकबूल फैसला ये नहीं है ये हम हमारे एक्सपर्ट से आज के सेगमेंट में जानेंगे। तारुफ कराती चलूं जी, इस्लामाबाद स्टूडियो से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मुर्तज़ा सुलंगी साहब, ब्यूरो चीफ हैं कैपिटल TV के इस्लामाबाद से, और साथ ही साथ DG पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन भी रह चुके हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। इसके अलावा जी फतेह मोहम्मद मलिक साहब ज्वाइन करेंगे टेलीफोन लाइन पर, जानी मानी शख्सियत हैं, उर्दू के लिए बड़ा काम इन्होंने किया है, बड़े ओहदों पर भी फाइज रहे हैं, कई किताबों के मुसन्निफ भी हैं। फतेह मोहम्मद मलिक साहब, आपको भी खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया याद आवरी का। जी फतेह मोहम्मद मलिक साहब, आपसे ही गुफ्तगू का जरा आगाज कर लेते हैं। सर, ये जो फैसला आया है ये कितना पॉपुलर डिसीजन है, कितना प्रैक्टिकल डिसीजन है? फैसला तो आ गया, लेकिन इस पर अमल दरामद मुमकिन हो पाएगा? बात ये कि ये फैसला इंतहाई खुशाइंद है और इस पे अमल दरामद करना इतना आसान है कि कल ही से ये शुरू किया जा सकता है। बात ये कि मुक्तदा कौमी ज़ुबान नेशनल लैंग्वेज अथॉरिटी ने तमाम तर कवायद जो है सरकारी एक्स्ट्रा कोड जिसे कहते हैं उसे आसान उर्दू में तर्जमा करके छाप दिया है। मुख्तलिफ महकमों में जो इस्तिलाहात इस्तेमाल होती हैं उस सारी टर्मिनोलॉजी को उर्दू में तर्जमा करके छाप दिया गया है। और इससे भी बढ़कर मसला ये है कि सन 70 की दिहाई में 2 सूबाई हुकूमतों ने खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान, उन्होंने उर्दू नाफिज कर दी थी। मौलाना मुफ्ती महमूद वजीर आला बने थे खैबर पख्तूनख्वा के, और गौस बख्श मुजज्जो साहब बने थे बलोचिस्तान के। दोनों ने पहले रोज ही उर्दू नाफिज कर दी और उर्दू में कारोबार सल्तनत चलता रहा। अब इसमें जो रुकावट हमें नजर आती है वो ये है कि
عزم و عمل، ہماری بیوروکریسی، ہماری اسٹیبلشمنٹ کا عزم و عمل جو ہے وہ مفقود ہے. یہ تو اتنا عمدہ فیصلہ ہوا ہے اور اتنی آسانی سے اس پہ عمل کیا جا سکتا ہے کہ ایک ہر ڈپارٹمنٹ اگر اس کے پاس کم ہے اصطلاحات کے ترجمے، سرکاری خط و کتابت کے طریقہ کار اور اس طرح کی کوئی بھی سرکاری اور دفتری ضرورت، تو وہ بس اتنی تکلیف کرے. اگر اس کے اپنے پاس نہیں ہے تو وہ شفا انٹرنیشنل کے پاس ایوان اردو میں چلا جائے، ٹھیک ہے، لینگویج اتھارٹی کے دفتر میں. جی قطع کلامی کی معذرت فتح محمد ملک صاحب، لیکن بات جو ہے وہ صرف تو 70 کی دہائی میں ہوتا رہا ہے. 70 کی دہائی میں 2 صوبوں نے کر دی تھی میں سمجھ گئی اردو دافز، اور تیسرے صوبے پنجاب نے سب تیاری مکمل کر کے قطع کلامی کی معذرت. میں مرتضی سولنگی صاحب کی جانب بھی آنا چاہوں گی. مرتضی سولنگی صاحب، یہ صرف ٹرانسلیشن لے لینا یا فیصلہ دے دینا، فتح محمد ملک صاحب بھی کہہ رہے ہیں 2 صوبوں نے کر دی تھی، تو شاید کوئی اتنی مشکل بات نہیں ہوگی. لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ہم صرف یہی کہتے ہیں کہ جو ہماری سویلین بیوروکریسی ہے شاید وہی نہیں چاہتی تھی کہ اردو کا نفاذ ہو، لیکن اگر ہم ہسٹری اٹھا کر دیکھیں تو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ہماری کمرشلی ہمارا جو کارپوریٹ سیکٹر ہے، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اردو کو سرکاری زبان کا درجہ دیا جائے، کیونکہ وہ جو کانفلکٹ کلاس ہے وہ اس سے سامنے آ جائے گی، اور یہ جو پاور ایک طاقت کے طور پر ہم انگریزی زبان کو استعمال کرتے ہیں وہ فیکٹر بھی پیچھے چلا جائے گا. یہ اتنا آسان تو نہیں ہے اس پر عمل درآمد کرانا. جی آسان تو نہیں ہے، لیکن مجبوری یہ ہے کہ آپ نے آئین میں یہ لکھ دیا کہ 15 سال کے اندر آپ یہ کریں گے. اور مزیدار بات یہ ہے کہ آپ کے جو قانون ساز ہیں، سینیٹرز اور ارکان قومی اسمبلی، جن کا کام ہے آئین بنانا اور آئین میں ترمیم کرنا، وہ سوئے رہے، اور اس وقت تک سوئے رہے جب تک کوئی شخص سپریم کورٹ میں پہنچ گیا کہ یہ دیکھیں جی یہ آئین ہے، اس میں یہ واضح طور پر لکھا ہے اور اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. اب مشکل یہ ہے کہ عدالت کے سامنے اور کوئی چارہ نہیں ہے. انہوں نے تو فیصلہ دینا تھا، انہوں نے فیصلہ اسی آئین کے تحت دینا ہے جو ان کے سامنے لکھا ہے. ٹھیک ہے، لیکن اس میں عملی دشواریاں جو ہیں، میں چاہتا تو یہی ہوں کہ میں اتنا آپٹیمسٹ ہوں یا رجائیت پسند ہوں جتنا فتح محمد ملک صاحب ہیں، لیکن میں اتنا آپٹیمسٹ یا پر امید نہیں ہوں. کیا دشواریاں پیش آ سکتی ہیں؟ دیکھیں، دشواری تو میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں، شاید آپ کو آسانی سے سمجھ آئے. ابھی حال ہی کی بات ہے کہ میں لاہور گیا اور راستے میں رکا بھیرا پر. میں نے چائے والے کو بلایا کہ بھائی مجھے چائے کا 1 کپ دے دو. اس نے کہا کہ سر کون سی چائے پئیں گے؟ میں نے کہا مجھے آپ سبز چائے کا 1 کپ لا دیں. انہوں نے کہا سر وہ تو ہمارے پاس نہیں ہوتی. میں نے اس سے پوچھا کہ کون سی چائے آپ کے پاس ہے؟ اس نے کہا سر ہمارے پاس مکس ٹی ہوتی ہے اور ہمارے پاس گرین ٹی ہوتی ہے. میں نے کہا آپ گرین ٹی پر لعنت بھیجیں، مجھے سبز چائے پہ لعنت بھیجیں، مجھے گرین ٹی لا دیں. تو یہ حال ہے. تو یہ حال ہے. آج میں نے کچھ رپورٹرز کے ہائرنگ کے لیے انٹرویو کیے، اور جو لوگ آئے ہائر ہونے کے لیے، رپورٹر بننے کے لیے، وہ 1959 69 79 89 اور 99 نہیں جانتے تھے. یہ انگریزی میں تو کہہ سکتے تھے، اردو میں نہیں کہہ سکتے تھے. آپ نے جو یہاں پر جو 2 طبقات بنا دیے ہیں، ایک اپارتھائیڈ، ایک نسلی امتیاز جیسے جنوبی افریقہ میں تھا کہ وہ میرے جیسے غریب لوگ جو کہ پیلے اسکول میں پڑھتے ہیں اور وہ جو کہ اے لیول اور او لیول میں پڑھتے ہیں، ان کے درمیان ایک وہ واضح بچے فرق تھا زبان کا. ہمارے بہت سارے سیاستدان اور پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ اردو میں تقریر نہیں کر سکتے، اور جو اردو بولتے ہیں وہ اتنی مخلوط ہوتی ہے. اچھا، اب ایک بڑی امپورٹنٹ یہاں پر بات یہ آپ نے جو کہا کہ ڈیوائیڈ ہمارے درمیان ان زبان کی وجہ سے آئی تھی. فتح محمد ملک صاحب، کیا اردو کو سرکاری زبان کا درجہ دینے سے یہ جو ڈیوائیڈ ہے، یہ جو کلاس انیکوالٹی ہے، وہ ختم ہو جائے گی؟ کس چیز کی کوالٹی؟ جو ہم اردو میڈیم اور انگلش میڈیم کے فرق کی وجہ سے 2 کلاسز میں سوسائٹی بڑھ چکی ہے، کیا یہ انیکوالٹی ختم ہو جائے گی اردو کو سرکاری زبان کا درجہ دینے سے؟ نہیں، وہ کوالٹی بڑھ جائے گی، صلاحیت بڑھ جائے گی.
صرف یہ ہے کہ بھئی غریب آدمی تک، عام آدمی تک، کسان تک، مزدور تک ہر بات پہنچ سکے گی، وہ سمجھ سکے گا. تو اردو کو نافذ کرنے سے قوم کا وقار بھی بلند ہوگا اور قومی یکجہتی بھی زیادہ مضبوط ہوگی. لیکن کیا چھوٹے صوبے جن کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہماری زبانوں کو بھی پھر آپ ریاستی زبان کا یا نیشنل لینگویج کا دیں، کیا ان میں احساس محرومی پیدا نہیں ہوگا اگر ہم صرف اردو کو اتنی بالکل نہیں ہوگا، بالکل نہیں ہوگا. اس لیے کہ اس کا اردو کو سرکاری اور دفتری زبان بنانے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صوبوں میں باقی جو زبانیں ہیں ان کے حقوق مجروح ہوں. اور یہ ایک عجیب اتفاق ہے کہ بلوچستان میں اسکالر ہیں، بڑے نامور اسکالر، جو کہتے ہیں کہ بلوچی کی ترقی یافتہ صورت اردو ہے، اردو بلوچستان میں پیدا ہوئی. فرنٹیئر میں ہیں جو کہتے ہیں کہ اردو تو ہماری زبان ہے، یہاں پیدا ہوئی تھی، ہندکو سے نکلی ہے. پنجاب میں اردو کا نظریہ پہلے موجود ہے کہ یہاں پیدا ہوئی. سندھ میں اردو کے سلسلے میں سید سلیمان ندوی صاحب کا نظریہ ہے کہ اردو سندھ میں پیدا ہوئی تھی، اور خود سندھی اسکالرز نے اردو کی جنم بھومی سندھ کو قرار دیا. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کانفلکٹ نہیں پیدا ہوگا؟ اردو کے لیے ہر صوبے میں اپنائیت موجود ہے. صرف یہ ہے کہ بھائی درمیان میں انگریزی ہے، انگریزی ضرور پڑھی جائے، پڑھائی جائے، لیکن بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی. ٹھیک ہے، اردو کو پروموٹ ضرور کیجئے بٹ ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف انگلش لینگویج. نہیں، بات یہ ہے کہ انگریزی کی جو حیثیت ہے، ایک تو یہ ہے کہ وہ حکمران طبقات کی زبان رہی ہے، لیکن سر انٹرنیشنل بھی تو ایک وہ لینگویج نا. ایک تو یہ پہلو ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ تمام جو سائنسیں ہیں، وہ ساری جو ٹیکنالوجی ہے، وہ انگریزی میں. بالکل ٹھیک ہے جی، ایک مختصر سا وقفہ مجھے لینا ناظرین، موضوع جاری رہے گا، ساتھ ہی رہیے گا. ناظرین خوش آمدید آپ کو کہتے ہیں. اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں دا، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے. سر میں چاہوں گی کہ کنکلوڈ کر دیں آپ ذرا اس ڈسکشن کو کہ یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے لانگ ٹرم اس کے کوئی کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں یا فوائد زیادہ ہوں گے؟ دیکھیں، اس فیصلے کے حوالے سے ایک اس کی جو قانونی اور آئینی حیثیت اس پر تو بات ہو گئی. ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر ہمارے عوام کی جو اکثریت ہے، اگر ان کے لیے کوئی انتخاب کا معاملہ ہے تو ظاہر ہے وہ جیسی بھی اردو زبان ہے، چاہے وہ 60% سمجھتے ہیں، چاہے 50% سمجھتے ہیں، وہ انگریزی سے بہتر ہے. تو یہ فیصلہ اس حساب سے تو اچھا ہے. لیکن مشکل یہ ہے کہ ہم دنیا سے پیچھے نہیں جا سکتے. تمام سائنس، ٹیکنالوجی، فلسفہ، بزنس، اس کی جو زبان ہے وہ انگریزی ہے. یہاں تک کہ جرمنی، فرانس، چین، جاپان میں بھی لوگ اب انگریزی سیکھ رہے ہیں، کیونکہ علوم کے حوالے سے ہم پیچھے نہیں رہ سکتے. تو ہم انگریزی کو اٹھا کر پھینک نہیں سکتے. اس کے لیے ضروری ہوگا کہ ہم تمام سائنسی علوم کا اپنی زبانوں میں، اردو سمیت اور زبانوں میں بھی ہم ترجمہ کریں. صرف یہ کورسپونڈنس کی زبان بنا کر اور صرف اس کو جی کہ آپ ٹرانسلیشنیں شروع کر دیں، اس سے کوئی فوائد حاصل نہیں ہوگا. اردو جو ہے وہ بھی کوئی جھیل نہیں ہے، جو وہ دریا ہے، وہ فروغ پا رہی ہے. اس میں سندھی کے، پنجابی کے، پشتو کے الفاظ جا رہے ہیں، انگریزی کے تو وہ آ رہے ہیں. تو وہ خود یہ نہیں ہوگا کہ اردو جو ہے وہ خود جو سب کنفائن کرے، اس کی باؤنڈریز یہ بات نہیں ہے کہ جی وہ لکھنؤ والی اردو یا دکن والی اردو یا دلی والی اردو. پاکستان کی اپنی ایک اردو ہے. اور پھر یہ کہ یہ اس قیمت پہ نہیں ہوگا کہ جو اس ملک میں جو 18 کروڑ لوگ ہیں، ان میں سندھی بھی ہیں، پنجابی بھی، سرائکی، تو وہ جو مقامی زبانیں ہیں ان کی قیمت پر ہرگز نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ سندھ میں تو پہلے ہی سندھی اور اردو دونوں سرکاری زبانیں ہیں بالکل ٹھیک ہے قانونی طور پر. اور بلوچستان کے حوالے سے بھی جو بات کر رہے تھے نا پروفیسر صاحب، وہ انہوں نے اردو کو رائج کیا تھا، لیکن اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ابھی ہماری اپنی جو زبانیں ہیں بلوچی وغیرہ، وہ ابھی انہوں نے ترقی نہیں کی، ہم عبوری طور پر کریں گے. تو ان کا جو اپنا مینڈیٹ ہے اس میں بھی انہوں نے ابھی بلوچی شروع کرا دی. بالکل ایک اچھا ڈیسیجن ہے، لیکن اس کو بڑے ہمیں لارجسٹ پرسپیکٹو میں دیکھنا ہوگا. عملی طور پر اس کو نافذ العمل بنانے کے لیے اور بھی بہت سارے ڈیسیجن ہمیں سائملٹینیسلی لینے پڑیں گے. دیٹس رائٹ. بہت بہت شکریہ.
शुक्रिया मुर्तज़ा सोलंकी साहब, और प्रोफेसर फतेह मोहम्मद मलिक साहब ने भी मुझे ज्वाइन किया था। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के अगले हिस्से में बात करेंगे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से, क्या ये कभी मुमकिन है कि अमेरिका डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को रिहा कर दे। उनकी बहन डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी मेरे साथ मौजूद होंगी, उनसे बात करूंगी। साथ नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे प्रिजनर नंबर 90279-054 डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से, जिनको 86 बरस की उम्र कैद की सजा जो है वो सुना दी गई है अमरीकी कोर्ट की जानिब से। उनको सेंटेंस किया गया है और वो टेक्सास में की जेल में इस वक्त मौजूद है। ताज़ा तरीन खबर यह है कि उनके हवाले से कोई लेटेस्ट अपडेट मौसूल नहीं हुई काफी अरसे से, और कोई ये भी नहीं जानता कि वो हयात भी हैं या नहीं है। मैं जो आज बुनियादी नुक्ता प्रोग्राम में उठाना चाहूंगी वो ये है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के हवाले से पाकिस्तान में जो आवाज बुलंद की जाती है, ये ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे भी इस इशू को लिया जाता है। क्या कभी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की वापसी मुमकिन है? शी इज अ कॉन्विक्ट, उनको अमरीकी कानून के मुताबिक सजा दी गई है। क्या ये मुमकिन है कि वो कानून रिवर्स हो जाए, वो एक्शन वो रिवर्स हो जाए और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी कभी पाकिस्तान आ सके? एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट कि हमारी गवर्नमेंट और जो गवर्नमेंट में नहीं भी आई होती पार्टीज, वो जो प्रॉमिस करती हैं कि जी हम वापस लेकर आएंगे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को, तो उस वक्त कौन से विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी उनको नजर आ रही होती है जो हुकूमत में आने के बाद वो खत्म हो जाती है और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को फिर वापस लाना मुमकिन नहीं रहता? बात करूंगी जी डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी से। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बहन है, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फौजिया आपकी आमद का। जो मैंने क्वेश्चन उठाया, शी इज अ कॉन्विक्ट, और जो मैं पढ़ रही थी कि अगर उनको हमने रिलीज करवाना है तो आईनी एतबार से लीगल रिवर्सल ऑफ हर कन्विक्शन, नंबर 1 अ प्रेसिडेंशियल पार्डन और अ प्रेसिडेंशियल कम्यूटेशन, और फिर जो अपील का हक था वो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने खुद ही कह दिया जी कि उनको वहाँ के सिस्टम पर एतबार नहीं है, तो वो जो लास्ट अपील थी वो भी उन्होंने विदड्रॉ कर ली। अब कैसे मुमकिन है उनकी वापसी? बहुत अच्छा सवाल है, एंड आई थिंक टेक्निकल एतबार से ये सवाल बहुत लोगों के जहन में आता होगा। एक तो ये कि जब आप इंटरनेट पे देखें तो आफिया के इतना इनुएंडो है और इतनी अजीब व गरीब बातें लिखी हुई हैं कि खुद मैं भी जाती हूँ, मुझे अपनी बहन को ढूंढना मुश्किल होता है। कहीं पे तो उसे बिल्कुल एक सेंटहुड के लेवल पे बिल्कुल उसे, और दूसरी तरफ बिल्कुल एक डिमोनाइज कर दिया हुआ है, एक्सट्रीम पे वो किया हुआ है। और वो, लेकिन जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, मेरी तो छोटी बहन है, एक माँ के लिए बेटी है, एक भाई के लिए या बहन के लिए बहन है, और उन नन्हे मासूम बच्चों के लिए माँ है, और इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए मोस्ट वांटेड पॉलिटिकल एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल प्रिजनर। बिल्कुल जी, एंड शी इज़ लाइक द वर्ल्ड्स मोस्ट एग्रीव्ड वुमन इस वक्त जो है कि वो मजलूम तरीन एक औरत की अलामत भी बन गई है, नाइंसाफ़ी की अलामत भी बन गई। लेकिन आपके सवाल पे आते हैं, विदाउट गोइंग इनटू द मेरिट्स एंड डीमेरिट्स ऑफ द केस, कि वो केस में क्या था कि कोई गवाह नहीं थे, कुछ नहीं, बात नहीं करना चाहती, उसको सब कुछ होता है, सबको पता है कि वो मुकदमा झूठा था, लेकिन एक मुकदमा हुआ, एक कोर्ट ऑफ लॉ ने सजा दी, फैसला दी। अब हम उस फैसले को, जब जाहिर है नाइंसाफी हो तो नाइंसाफी पे अपील भी नाइंसाफी ही होती है, नाइंसाफी महा नाइंसाफी, तो उसका क्या तरीक़ेकार होता है? इंटरनेशनली कुछ चीज़ें होती हैं जिनको ट्रीटीज़ कहते हैं, मुआहदे होते हैं, कुछ मल्टीलैटरल मुआहदे ऑलरेडी मौजूद होते हैं, और कभी कभार मुख्तलिफ ममालिक मुख्तलिफ मौक़ों पर जो है वो मुआहदे करते रहते हैं अपने कैदियों को। सबसे पहला आपको पता है कि अगर हम इस्लामिकली देखें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदियों के तबादले का मुआहदा किया था। हमें कि क्या वो मुआहदा है जिसका अब एक मुआहदा है जिसको काउंसिल ऑफ इंटर अमेरिकन स्टेट्स, ठीक है, तो अमेरिकन स्टेट्स में यू डोंट हैव टू बी अ मेंबर ऑफ द स्टेट्स, लेकिन आप उस ट्रीटी को एक्सेस करें। इस तरह सऊदी अरेबिया ने अपने तमाम मुजरिम अमेरिका की कैद से लिए हैं। उसमें शर्त सिर्फ 3 है कि मुजरिम जो अमेरिका की जेल में हो वो अमेरिकन सिटीजन नहीं हो, ठीक है, जो कि आफिया नहीं है, नहीं थी, ना सिटीजन थी ना ग्रीन कार्ड था उनके पास, लेकिन कहा यह जाता है कि शी वाज, जी, इसीलिए तो वो मिस ट्रायल है
जो हमने अपील और पिटिशन, she was never not even for a second a citizen of the US, not even a green card holder. ये पहली शर्त थी. दूसरा जी, दूसरी ये कि वो जो कंट्री है, जो कंट्री ऑफ ओरिजिन सिटीजनशिप है, वो उसमें ट्रांसफर की जा सकती है कि वो अपनी बकाया सजा वहां काट ले. इसमें देखिए हम मेरिट्स और डीमेरिट्स पे नहीं जा रहे, हम ना उनकी सजा को चैलेंज कर रहे हैं. ये दूसरी शर्त है. जी, तीसरी ये है कि प्रिजनर और वो कंट्री कंसेंट दे. ओके, ठीक है. तो यहाँ से मुझे अब जब ये जो आपने तीसरी बात की कि प्रिजनर वो कंट्री कंसेंट दे, अब जहाँ तक पाकिस्तान की बात आती है तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान में मोहम्मद नवाज शरीफ ने आपसे प्रॉमिस किया था कि जी वापस लेकर आएंगे. चौधरी निसार साहब ने एक कमेटी जो है वो फॉर्मुलेट की थी और कहा जी कि ब्रिंग आफिया बैक, ये उसकी भी पता नहीं क्या फाइंडिंग्स है. तस्नीम असलम साहिबा ने कहा जी कि गवर्नमेंट जो है वो परस्यू कर रही है अपने एफर्ट. 2014 में उन्होंने ये बात की. यूसुफ रजा गिलानी साहब ने तो यहाँ तक कहते जी डॉटर ऑफ द नेशन है. अब क्या केस इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है आफिया सिद्दीकी का कि हमारी गवर्नमेंट नहीं डिफेंड कर पा रही है इसको इंटरनेशनल फोरम? Actually the thing is the case is so strong कि अमेरिका के डिप्टी अटॉर्नी जनरल ब्रूस श्वार्ट्ज, उनका लेटर मैंने अपनी आंखों से देखा, इंटीरियर मिनिस्ट्री में बैठा है चौधरी निसार साहब के पास. And he has said कि access this treaty like Saudi Arabia has done, like India has done, and नहीं हुआ अभी तक. And you can take her. We have not received a single official demand, यानी एक official demand भी सेनेटर कैरी ने. क्यों नहीं? गवर्नमेंट, बुनियादी सवाल, और लोग भी जानना चाह रहे हैं कि अगर केस इतना स्ट्रांग है तो हमारी गवर्नमेंट क्यों नहीं डिमांड करती? ये सवाल आपके प्रोग्राम से तवस्सुत भी मैं अगर चौधरी निसार साहब या वजीर आजम साहब सुन रहे हैं तो उनसे ये करना चाहती हूँ कि आखिर आपको क्या रुकावट है? आप हमारे घर, आप कराची आए, आपने हमारी अम्मी का हाथ पकड़ के वादा किया, अब ये क्या रुकावट है जबकि अमेरिका खुद आपको कह रहा है कि ये मुआहदा है, आप आइए और टेबल पर बैठिए. ये अमेरिका खुद कह रहा है, लेकिन इनकी तरफ से कोई डिमांड नहीं जाती है. अच्छा, जो चीजें हैं आफिया के खिलाफ जो जाती हैं, कुछ लोग जो बातें करते हैं जी, आज जब मैंने रिसर्च की कि वो अफगानिस्तान में क्या कर रही थी, फोरेंसिक एविडेंस उनके खिलाफ जो मिला है, डॉक्यूमेंट्स जो उनकी पोजेशन से अफगानिस्तान में मिले हैं जो मुबैना तौर पर. अच्छा, एक और इम्पोर्टेंट चीज़, उनके साबका जो शौहर हैं उन्होंने भी बयान दिया कि वो ये जान गए थे, आई वाज अवेयर ऑफ आफियाज वायलेंट पर्सनैलिटी एंड एक्सट्रीमिस्ट व्यूज एंड सस्पेक्टेड हर इन्वॉल्वमेंट इन जिहादी एक्टिविटीज. कोई उनको ह्यूमैनिटेरियन बेस के ऊपर भी रिलीफ जो है वो नहीं दी जा रही है. पाकिस्तानी गवर्नमेंट भी रिलक्टेंट है, पाकिस्तान से बाहर जो लोग हैं वो भी ज़्यादा उनको सपोर्ट नहीं करते हैं. उनके मामू क्लेम करते हैं कि मुझसे 2008 में मिले थे जबकि आफिया 2003 से आप लोगों के मुताबिक बरगान. ये चीजें शायद आपको लगता है कि केस को वीक कर देती हैं? मेरे ख्याल से नहीं, क्योंकि ये ट्रीटी जो है ना, दिस हैज नथिंग टू डू विद दैट. दिस इज ट्रांसफर ऑफ ऑफेंडर्स. दिस डजंट, आई मीन शी मे बी अ मर्डरर फॉर ऑल इट्स. आप देखें रेमंड डेविस तो खुले आम जो है वो मर्डर कर देता है. हारफूल पहन के हमारे यही जो इस वक्त बैठे हुए हैं, उन्होंने हारफूल पहना के उसको भेजा है. वो कैसे? अंडर व्हाट लॉ? वेयर इज द लॉ? अभी देखिए, अभी ये तो अभी का एक हफ्ते पहले का है कि सजा कोर्ट ने उसको 15 इयर्स की सजा दी है. वो फ्रॉड करके आया है यहाँ पे अमेरिकन, और उन्होंने फौरन उसको वापस कर दिया. अंडर व्हाट ट्रीटी? अंडर व्हाट? इफ दे कैन सेंड, दे कैन कीप गिविंग, then why can't they take back an innocent daughter? जहाँ तक रहा आप एक्स हस्बैंड की बात करते हैं, he is an ex for a reason. जब फॉर्मर होता है, एक्स होता है, उन पर अपनी जाती एक्स होता है, और उनसे कोई ये पूछे कि अगर वो वायलेंट थी तो आपने बच्चों की फुल एंटायर कस्टडी आफिया के हाथ में क्यों दी? अपने बच्चों को आपने उसके हाथ क्यों किया? If you thought she was violent, of course she wasn't. He was the violent one, but I'll put him aside. He's an ex. He's a former. लेकिन सवाल जब आप किए जाते हैं और उनको केस से निकाल दिया जाता है, उनके हस्बैंड को ज्यादा फर्दर उनको इन्वॉल्व नहीं रखा जाता है. इन्वॉल्व थे ना इस सारे इसमें. बेचारी आफिया किसकी वजह से बंद है ये सबको पता है, लेकिन मैं उसमें भी नहीं जाना चाहती. मैं तो एक वे आउट है, और उस वे आउट को वो हम देखें. I am not in this. I am not in this for revenge. I am not in this. मैं किसी उसके लिए नहीं. आप इंसाफ चाहती हैं? मुझे अपनी बहन चाहिए. इंसाफ देखें, 12 साल किसी की जिंदगी के निकाल लें, किसी माँ को अपने बच्चों से अलग कर दें. There is no justice. लेकिन अमेरिकन लॉ, there is no justice. इंसाफ कहता है कि उन पर जुर्म साबित हो गया है, और जो जुर्म साबित हुआ है ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि वो दहशतगर्दी के किसी जमरे में नहीं है. जुर्म उनके ऊपर जो साबित हुआ है, जिसके तहत उनको सजा दी गई है कि उन्होंने जो है यूएस ट्रूप्स जो है 2010 23 सितंबर को जब उनके ऊपर ये लगता है इल्जाम और जुर्म साबित होता है कि जो यूएस ट्रूप्स को अफगानिस्तान में उन्होंने फायर किया, टेररिज्म को वो भी वायलेंट कस्टडी यानी कि shackled and chained.
انہوں نے, آپ سوچیں ایک عورت شیکلڈ اینڈ چین, ان کے سولجرز یو ایس مارشلز, کیا اتنے بودے ہیں یو ایس مارشلز, اور پھر بھی ہم ڈرتے ہیں. پھر یہ تو یہ والی بات ہوئی نا اگر یہ سچی ہے. اس کے بعد اس نے ان سے گن چھین لی اور اوپن فائر کیا, اور کسی کو اگر میں آپ سے جنرلی پوچھنا چاہوں کہ آپ کو کیا لگتا ہے عافیہ کے ساتھ اتنی ساری خواتین باہر پڑھنے کے لیے جاتی ہیں, واپس آتی ہیں, ہزاروں کی تعداد میں پاکستان سے خواتین جاتی ہیں, کبھی ایسا کوئی کیس سامنے نہیں ہے, آپ کو کیا لگتا ہے عافیہ کے ساتھ یہ ہوا کیا ہے اصل؟ یہ جو ہے نا, آپ نے بھی سٹنگ آپریشنز کا سنا ہوگا, ابھی سٹیون ڈاؤنز اور کیتھی مینلی یہاں پہ آئے تھے, جو لائرز ہیں جی وہ آئے تھے, اور انہوں نے ریسرچ اپنی شیئر بھی کی تھی سب سے, یہاں بھی اور امریکہ میں بھی. یہ تو امریکن بیس لائرز ہیں, اور انہوں نے یہ بتایا کہ انہوں نے آؤٹ آف دا 438 prisoners, Muslim prisoners in US, 99% are innocent. Without outrageous, Afia is number 2. And اور انہوں نے پروف کر کے دکھایا کہ with complete وہ forensic evidence کے ساتھ, forensic evidence is in favor of Afia, not against Afia. ہر فورینسک ایویڈنس جو ہے وہ یہ دکھا رہا ہے کہ عافیہ بالکل, ان کی یہ کہتی ہے کہ ہمارے پاس ایف بی آئی تو بہت کچھ کہتی ہے. ایف بی آئی نے تو یہ بھی کہا تھا کہ ایران میں عراق میں ویپنز آف میس ڈسٹرکشن ہے, کروڑوں لوگوں کو مار دیا, پھر سوری کہہ دیتے ہیں. ان ماؤں کا, ان بچوں کا, ان کے خون کا حساب کون دے گا؟ ایک سوری سے کم وقت میرے پاس رہ گیا. جو چودھری نثار صاحب نے کمیٹی فارمولیٹ کی تھی اس گورنمنٹ کے آنے کے بعد, کیا اپ ڈیٹ ہے اس کی عافیہ کو واپس لانے کی؟ یہ بھی وہی بتائیں. مجھے لگتا ہے کہ دوبارہ ملاقات نہیں ہوئی ان سے, دوبارہ اس تناظر میں کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی. وہ عجیب ہی پتہ نہیں کن اس میں ہیں, ان کی کیا پرائیورٹیز ہیں. چودھری نثار صاحب سے میں ملی, انہوں نے بڑے آنسو بہائے. یہ تو پرانی بات ہے نا, ابھی تازہ میں آپ کو ابھی رمضان کی بات بتا رہی ہوں, اور کہتے ہیں کہ آپ جیلانی صاحب کو کہتے ہیں کہ انہوں نے قوم کی بیٹی کہا تھا, سب سے پہلے تو میں نے اپوزیشن میں کھڑے ہو کے یہ وہ کیا تھا. چودھری نثار صاحب نے کہا, عمران خان صاحب کہتے رہے ہیں واپس ہم لے کر آئیں گے, کون ہے جس نے نہیں کہا؟ everybody says that. لیکن جب لانے کا ہوتا ہے تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ ڈیلز کسی اور چیز کی ہوتی ہیں. وہی والی چیز ہے کہ جب پیسہ سامنے آتا ہے تو لگتا ہے کہ ڈالرز ہی خدا ہیں اور ڈالرز ہی سب کچھ ہیں. آپ کو کبھی آفر ہوئی کوئی انڈر ہینڈ ڈیل کی, یا کوئی ایسی کہ ہم جی کیس ریزالو کر دیں گے لیکن آپ طریقہ کار ذرا قانون سے ہٹ کر بیہائنڈ دا ٹیبل کچھ بات کریں, ایسا کچھ؟ پتہ نہیں, اتنے فونز اور اتنی چیزیں آتی ہیں نا. ان دیز 12 years I have now learned to ignore them, and I have now learned کہ مجھے آج اللہ نے عزت دی ہے. آج عافیہ جو ہے, اگر یہ لوگ حکومت کرتے ہیں لیکن دلوں پہ راج عافیہ کا ہے. میں سڑکوں پہ جاتی ہوں, لوگ آنسوؤں سے عورتیں رو رہی ہوتی ہیں اور کہتی ہیں ہم دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں. عافیہ حیات ہیں, اس حوالے سے کوئی انفارمیشن, کیونکہ آپ لوگوں نے ابھی ریکویسٹ کیا ہے کہ ہمیں بتایا جائے, آپ ہمیں یقین بھی نہیں ہے if she is alive or not. بالکل, ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ 1 سال سے ہمیں بات نہیں کروا رہے یہ لوگ, لیکن اللہ کی ذات سے مجھے پورا امید ہے. I mean, یہ تو میں نے آپ کو صرف ایک ٹریٹی بتائی ہے, but there are lots of other ways. بہت سارے طریقے, there are lots of legal ways. بالکل دیکھیں, میری پوری یہ تحریک, آپ اس میں سارا وہ دیکھ لیں کہ ہم نے بہت اس کو پروقار رکھی ہے, بالکل نان وائلنٹ. they are all I mean, آپ یہ دیکھیں کہ گورنمنٹ کو پریشرائز نہیں کرتی ہیں ادارے, یہ سب کرتی ہیں. وہی بات گھوم پھر کے آ جاتی ہے ہمارے اس چھوٹے سے 4-5 لوگوں کے اندر, ہماری حکومت پاکستان, دا فیڈریشن آف پاکستان. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فوزیہ. ناظرین, ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے ہم نے آج آپ کو ایک دینے کی کوشش کی ہے. ڈاکٹر عافیہ کے حوالے سے متضاد خبریں آ رہی تھی کہ شاید وہ حیات نہیں ہے, شاید ان کی طبیعت بہت زیادہ ناساز ہے, اور ابھی تک ڈاکٹر فوزیہ کو ملاقات یا کوئی پیغام یا کوئی انفارمیشن نہیں دی گئی ہے. لیگل طریقہ کار موجود ہے. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے اوپر جرم ثابت ہوا ہے لیکن امریکہ میں ہوا ہے, لیکن ان کی بہن کا کہنا ہے کہ بہت سارے ایسے لیگل طریقہ کار ہیں جس کی بنیاد پر ان کو واپس لے کر آیا جاتا ہے. میں نے سوال آج یہ اٹھایا کہ ہماری حکومتیں جو ہیں وہ وعدے تو کرتی ہیں ان کو واپس لے کر آنے کے, لیکن بعد میں ایسا کیا ہو جاتا ہے کہ وہ ان کو واپس نہیں لے کر آ سکتی ہیں. فالو اپ بھی آپ کو دینے کی کوشش کریں گے جیسے جیسے مزید اس کیس کے حوالے سے اپڈیٹس ہمارے سامنے آئیں گے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.